जबरदस्त तनाज़े में घिर जाने के बाद फेसबुक ने बिलाखर गोशामैल के बीजेपी रुकन असम्बली राजा सिंह का फेसबुक अकाउंट बंद कर दिया है। राजा सिंह पर नफरत आमेज पोस्ट अपलोड करने का इल्जाम है और अमेरिका के मशहूर अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने फेसबुक को आवाम के कटहरे में लाकर खड़ा कर दिया था। फेसबुक के इस एतराफ के बाद कि राजा सिंह ने उसके प्लेटफॉर्म को नफरत और शरंगेजी के लिए इस्तेमाल किया है, सवाल ये पैदा होता कि क्या सिटी पुलिस बीजेपी के मुतनाज़ा रुकन असम्बली के खिलाफ कोई कार्रवाई करेगी। कारवान के मजलिसी रुकन असम्बली कौसर मोइनुद्दीन ने आज गोलकुंडा मंडल के शादी मुबारक के 275 दरखास्त गुजारों में चेक तकसीम किए, जिसकी जुमला मालियत 2 करोड़ 80 लाख रुपए है। इस मौके पर मजलिसी कॉर्पोरेटर्स और कायदीन की बड़ी तादाद मौजूद थी। कौसर मोइनुद्दीन ने अवाम से अपील की कि वो कोविड-19 के कवायद और जवाबित पर अमल करें और तमाम तर एहतियाती इक़दाम करें। तेलंगाना के मुकम्मे जेल ने अपने कैदियों की जानिब से तैयार करदा चीज़ों और पेट्रोल व डीजल की फरोख्त से 6 करोड़ रुपए का कारोबार किया है, जो कि पूरे मुल्क में एक रिकॉर्ड है। साल 2019 के दौरान तमिलनाडु ने 72 करोड़ 96 लाख रुपए और महाराष्ट्र ने 32 करोड़ 40 लाख रुपए का कारोबार किया था। सरकारी ज़राए के मुताबिक जिन कैदियों से काम लिया गया उनकी सलाहियत के एतबार से उजरत दी जाती है और वो औसतन यौमिया 80 रुपए से 100 रुपए के दरमियान होती है। जेल के अहदेदारों का कहना है कि उसके कारोबार में सबसे ज्यादा पेट्रोल और डीजल का हिस्सा है, जहां 247 अफराद काम करते हैं। चंचलगढ़ में 6 साल कबल कायम पेट्रोल पंप काफी मुनाफा बख्श साबित हुआ है। मुकम्मे जेल की तरफ से दोनों शहरों और अजला में 20 पेट्रोल पंप कायम किए गए हैं, जहां कैदी, रिहाशुदा कैदी और जेल के साबिक मुलाजिमीन काम करते हैं। चिलापल्ली जेल के सुप्रीडेंट संपत ने बताया कि उनका महकमा आम लोगों की जरूरतों का ख्याल रखता है और इसके एतबार से स्टील फर्नीचर भी तैयार करता है, जो कि स्कूलों, दवाखानों और पुलिस ट्रेनिंग सेंटर्स में सप्लाई किया जाता है। रसद के तमाम सरकारी दवाखानों में कोविड-19 के टेस्ट की सहूलतों में मजीद इजाफा करने के लिए 15 लाख से जायद रैपिड डायग्नोस्टिक किट्स खरीदे गए हैं। मुकम्मे सेहत के अहदेदार ने यह बात बताई और कहा कि रियासत हुकूमत पहले ही 30 लाख किट्स खरीद चुकी है और कोविड-19 के टेस्टिंग की रफ्तार को बरकरार रखने के लिए आलात और किट्स की कोई कमी नहीं है। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने जनूबी कोरिया के किट्स को मंजूरी दी है और तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में इसी मुल्क से आने वाले किट्स का ज्यादातर इस्तेमाल हो रहा है। हर डायग्नोस्टिक किट की कीमत 460 रुपए होती है और हुकूमत अब तक 140 करोड़ रुपए इसकी खरीदी पर खर्च कर चुकी है। अहदेदार ने बताया कि हुकूमत ने किट्स और मरीजों के इलाज मुआलजे की जरूरत को महदूद रखते हुए मंगल को मजीद 439 करोड़ रुपए जारी किए। सेक्रेटरीट की 2 मसाजिद की शहादत के बाद शमशाबाद में एक 400 साल कदीम मस्जिद नूरी को मसमार करके उसकी अराजी पर कब्जा करने की साजिश मंजर-ए-आम पर आई है। दिलचस्प बात यह है कि इस सारे मामले में राजेंद्र नगर के शिगिस्त खुर्दा मजलिस उम्मीदवार मिर्जा अहमद बेग का नाम सामने आया है, जिनका दावा है कि वो सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर सुनवीसी के दस्ते रास्त हैं और हर काम सदर मजलिस की मंजूरी और हिदायत पर अंजाम देते हैं। मस्जिद नूरी की इंतजामी कमेटी के अरकान और सदर अखिलती शोबे सिटी कांग्रेस कमेटी समीर वल्ला ने मीडिया को बताया कि मिर्जा अहमद बेग इंतजामी कमेटी को हिरासत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मस्जिद से मुत्तसिल अराजी उनके नाम कर दी जाए। उन्होंने मस्जिद को शहीद करने के लिए जेसीबी मशीनें भी रवाना की। अहमद बेग का दावा है कि उनके मंसूबे को सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम की भी मंजूरी हासिल है, लेकिन सदर वक्फ बोर्ड ने मस्जिद इंतजामी कमेटी के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए इसकी तरदीद कर दी और कहा कि मस्जिद और मस्जिद से मुत्तसिल अराजी पर कोई कब्जा नहीं कर सकता। उन्होंने यकीन दिलाया कि वैसे अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। औसत और कम आमदनी जुमरे से ताल्लुक रखने वाली खवातीन को कोविड-19 के बारे में हकीकी जानकारी देने हैदराबाद में वाक़ अमरीकी काउंसिल ने एक मालूमाती सीरीज शुरू की है। इस स्कीम को बाला विकास, सोशल सर्विस और खवातीन की रज़ाकाराना तंजीम उम्मीद के जरिए रुबेमल लाया जा रहा है। पब्लिक अफेयर्स ऑफिसर डेविड मोर ने बताया कि यूट्यूब पर शुरू करदा इस सीरीज से खवातीन को बहुत सारी मालूमात हासिल होंगी। वज़ीर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन के डी.एम. राव ने लॉकडाउन के आगाज से अब तक परेशान हाल टैक्सी ड्राइवरों को दरपेश मसाइल पर तवज्जो देने और उन्हें हल करने का तयक़ुन दिया। मलकाजगिरी पार्लिमानी हल्के के टीआरएस इंचार्ज एम राजशेखर रेड्डी ने वज़ीर मौसूफ से मुलाकात करके टैक्सी ड्राइवरों के मसाइल से वाकिफ करवाया था। रियासती वज़ीर ज़राअत जी निरंजन रेड्डी ने कहा कि मरकज तेलंगाना को अब भी 4 लाख टन से जायद यूरिया देना बाकी है। हालांकि किसान 36% आम जगहों पर अपनी काश्त कर चुके हैं। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने मरकजी हुकूमत को बार बार तवज्जो दिलाई, लेकिन वजारत फर्टिलाइजर इस मामले में टस से मस नहीं हुआ। रियासत में यूरिया की किल्लत है। उन्होंने मरकजी हुकूमत से अपील की कि वो फौरी दरकार यूरिया और फर्टिलाइजर जारी करे।
चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने तमाम महकमे जात के प्रिंसिपल सेक्रेटरीज और सेक्रेटरीज को अपने अपने महकमे की तमाम सरगर्मियों से मुतालिक ताज़ा तरीन तफसीलात इकट्ठा करने की हिदायत दी ताकि 7 सितंबर से शुरू होने वाले असेंबली के मॉनसून सेशन में जरूरत पड़ने पर उन्हें पेश किया जा सके। चीफ सेक्रेटरी ने आज बीआर के भवन में एक जायजा इजलास मुनक्किद किया। असेंबली और काउंसिल में दिए गए तयखुनात पर कार्रवाई से मुतालिक तफसीलात भी हासिल की। उन्होंने तमाम मुद्देदारों को असेंबली और काउंसिल को काम से इश्तराक व ताउन करने की हिदायत दी। इजलास में स्पेशल चीफ सेक्रेटरी रानी कुमुदनी, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज के रामकृष्णा, विकास राज, रजत कुमार, सुनील शर्मा और दूसरे शरीक थे। खानदानी झगड़ों से तंग आकर सिलगड़गुड़े में एक जोड़े ने खुदकशी कर ली। 32 साला वेंकटेश बरकी बोर्ड में सब इंजीनियर के हैसियत से काम करता था, जबकि उसकी बीवी 28 साला भार्गवा पोस्टल डिपार्टमेंट की मुलाजिम थी। ये दोनों एक दिन से घर के बाहर नहीं निकले थे। चुनाचे वेंकटेश के वालिदीन जो करीब में रहते थे, घर पहुंचकर देखा तो वेंकटेश और भार्गवा को लटकता हुआ पाया। सब इंस्पेक्टर वरकाम मसरूफ तहकीकात थे। उन्हें बताया कि उनका लड़का घर में उस वक्त सो रहा था। पुलिस को कोई खुदकशी नोट दस्तयाब नहीं हुआ है। मियाँपुर पुलिस स्टेशन से वाबस्ता एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर कल रात कोविड-19 की वजह से फौत हो गया। वो एक खानगी दवाखाने में ज़ेर इलाज था। 56 साल असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को 18 अगस्त को दवाखाने में शरीक करवाया गया था। पसमानदगान में बेवा के अलावा 3 लड़के शामिल हैं। जिले संगारेड्डी के किस्टारेड्डी पेट में अशरार ने HDFC के ATM को लूटने की नाकाम कोशिश की। हालांकि वो अपने साथ ATM मशीन को तोड़ने गैस सिलेंडर भी लाए थे। यह वाकया रात 1 बजे के करीब पेश आया। अमीनपुर पुलिस CC फुटेज की मदद से अशरा का पता चलाने की कोशिश कर रही है और आगे की तहकीकात जारी है। जिले खम्भम में पुलिस और माओवादियों के दरमियान कल रात देर गए हुई झड़प में एक मौत हलाक हो गया। ताहम उसकी शिनाख्त नहीं हो सकी। समझा जाता है कि उसका ताल्लुक छत्तीसगढ़ से है। जिले में दूसरा एनकाउंटर है। 16 जुलाई को मंगूर मंडल में पुलिस और माओवादियों में झड़प के दौरान एक कांस्टेबल जख्मी हो गया था। दूसरी तरफ बाखबर जराये ने इस माओवादी की शिनाख्त 25 साला डी देवलू की हैसियत से की है। रियासत तेलंगाना के वज़ीर दाखिला बनाए जाने वाले मोहम्मद महमूद अली ने आज तीनों कमिश्नरेट के कॉप्स यानी कमिश्नर ऑफ पुलिस का माबाद मुहर्रम जुलूस और गणेश फेस्टिवल एक जायज़ा इजलास तलब करते हुए मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया और कोविड-19 वायरस वाले माहौल में हुकूमत के इक़दामात की पामाली का भी उस इजलास में जायज़ा लिया गया और मौजूदा माहौल में कोरोना वायरस की आवाम में कितनी फीसदी दहशत बाकी है इस पर भी गौर व खौस किया गया। शहर हैदराबाद में महकमे पुलिस जहां नामपल्ली के ओहदेदार रोडी शीटर्स पर कड़ी नजरें रखे हुए हैं, वहीं इस महकमे के एसआर नगर पुलिस हुदूद में बोराबंडा के एक मशहूर रोडी शीटर शरीफ की मनमानी का एक हादसा ऐसे सामने आया कि उसके जुल्म सितम के शिकार एक खानदान के कुछ लोग मुकामी एडवोकेट डेविड की मदद से महकमे पुलिस में केस दर्ज करवाते हुए आला ओहदेदारों से गुजारिश की है कि पुलिस का रवैया रौडी शीटर की जानिब पर कुछ नरम साबित हुआ है, लिहाजा अगर उसे बेल मिल जाती है तो वो बाहर निकलकर फिर इन लोगों पर हमला कर सकता है, लिहाजा उसकी जानिब से इन लोगों की जानों को खतरा पैदा हो गया है। आगे बतलाया गया है कि इस सिलसिले में इंसानी हुकूक कमीशन में भी शिकायत दर्ज करा दी गई है। तेलंगाना के वजीर सयाहत वी श्रीनिवास गौड़ ने आज HCVB यानी हैदराबाद कन्वेंशन विजिटर्स ब्यूरो की जानिब से एहतमाम करदा एक इजलास में शिरकत करते हुए माइस टूरिज्म यानी मीटिंग, इंसेंटिव्स, कॉन्फ्रेंसेस, एग्जीबिशन की गिरती हुई हालत पर सभी से तबादला ख्याल किया। वाज़ेह रहे कि कोविड-19 वायरस के लॉकडाउन वाले माहौल के चलते CM KCR ने शहर हैदराबाद को ब्रांडेड बनाते हुए बैनुल-अक़वामी सतह की कई तकारीब का शहर में बंदोबस्त किया था, जिसकी वजह से शहर का नाम ऊंचा हुआ था और सारी दुनिया में रोशन हुआ था और अभी ये सारी दुनिया के लिए IT हब के तौर पर भी शोहरत में आ गया है। लेकिन कोरोना के माहौल की वजह से ये सारी सरगर्मियां अभी ठप होकर रह गई हैं। तेलंगाना की EV&DM यानी डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट विजिलेंस एंड डिजास्टर मैनेजमेंट एक नए APC यानी एसेट्स प्रोटेक्शन सेल का ऐलान किया है, जो कि GHMC हुदूद में पार्क्स, लेक्स, लेआउट, ओपन स्पेसेस वगैरह पर कब्ज़ात की निगरानी करेगा और ऐसे कब्ज़ात की इतलात फराहम करने के लिए आवाम को एक टोल फ्री नंबर भी दिया गया है, वो ये है 1800-599-0099। इस ऐलान के साथ ही KPHB फेज 3 की ग्रीन स्पेस नंबर 19 की एक कंप्लेंट महकमे को वसूल हो गई, जिसमें 700 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट्स का कब्जा कर लेने की बात बतलाई गई है। लिहाजा EO ने अपने स्टाफ के साथ फौरन हरकत में आते हुए तहकीकात शुरू कर दी हैं।
تلنگانہ کے وزیر پنچایت راج ای دیاکر راؤ نے آج راجندر نگر کے TSI پیٹ کی ایک ورکشاپ میں شرکت کرتے ہوئے ریاست کی غریب خواتین کو خود مکتفی بنانے اور روزگار پر مبنی ٹریننگ دلانے کے لیے سرپ ایسوسی ایشن کے CEO سندیپ کمار سلطانیہ اور وی ہب کی CEO دیپتی ریڈی سے ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کو روبہ عمل میں لایا۔ اس کے تحت وزارت صنعت کے تحت چلائے جانے والے وی ہب کے ذریعے آگے سے ریاست کی غریب خواتین کو روزگار پر مبنی فوڈ پروسیسنگ وغیرہ کی ٹریننگ دی جائے گی۔ تلنگانہ کے ضلع وقار آباد کے مقامی MLA نے آج وہاں کے ناگیش گپتا فنکشن ہال کی ایک تقریب میں شرکت کرتے ہوئے TRS پارٹی کی ایک نئی ورکنگ کمیٹی تشکیل دی اور سبھی پر زور دیتے ہوئے کہا کہ وہ پارٹی کو مستحکم بنانے کے لیے اپنی اپنی کمروں کو کس لیں۔ اس موقع پر وہاں پر موجود تھے مارکیٹ کمیٹی چیئرمین وجے کمار، کئی کمیٹیوں کے کارکن، کئی سماجی خدمتکار اور TRS کے بہت سارے مقامی لیڈرز بھی۔ تلنگانہ کانگریس کے بہت سارے سینئر لیڈرز نے سیکریٹریٹ کی عمارت کو ڈھا دیے جانے کے موقع پر 2 مساجد اور ایک مندر کے انہدام پر آج نامپلی میں واقع وقف بورڈ آفس کے روبرو زبردست دھرنا منظم کیا۔ بتلایا گیا ہے کہ اس سلسلے میں چیئرمین اور دیگر ممبرز کے خلاف میں نامپلی پولیس اسٹیشن میں ایک شکایت بھی درج کروائی گئی ہے۔ اس موقع پر وہاں پر موجود تھے TPCC کے مائنارٹی ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین شیخ عبداللہ سہیل، سٹی کانگریس پریزیڈنٹ انجن کمار یادو، TPCC کے ترجمان سید نظام الدین، مائنارٹی ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین سمیر ولی اللہ کے ساتھ ساتھ نامپلی کے ڈائنامک کانگریس کے لیڈر فیروز خان بھی۔ تلنگانہ گورنمنٹ کی جانب سے چلائے جانے والے ٹمریز اسکول کے سیکریٹری B شفیع اللہ نے آج اپنے ایک اسٹیٹمنٹ میں بتلایا کہ کووڈ-19 وائرس کے لاک ڈاؤن والے ماحول کے چلتے جہاں سبھی معاملات ٹھپ ہو کر رہ گئے تھے اور تعلیمات کو بھی روک دیا گیا تھا، ابھی ایسے ماحول میں ٹمریز اسکول کے قریب 204 یونٹس میں آن لائن تعلیم شروع کر دی گئی ہے تاکہ طلباء کی بے چینی کو دور کیا جا سکے۔ اس اقدام کا طلباء کی جانب سے بہترین ریسپانس آنا بھی شروع ہو گیا ہے۔ شہر حیدرآباد کی مشہور زمانہ بالاپور ونائکا کمیٹی کے لوگوں نے آج پرگتی بھون جا کر CM KCR کو اپنے پاس والا مشہور لڈو پیش کیا ہے، جبکہ سابقہ میں فیسٹیول کے بعد یہ حراج کیا جاتا تھا۔ تلنگانہ کے بہت سارے کانگریسی لیڈرز ریاست میں کورونا مہاماری کے ماحول پر برابر نظر رکھتے ہوئے مختلف ہاسپٹلز کی کارکردگی کا جائزہ لیتے پھر رہے ہیں۔ ابھی CLP لیڈر ملو بھٹی وکرمارکا نے یادادری کے گورنمنٹ ہاسپٹل پر تبصرہ کرتے ہوئے بتلایا کہ CM KCR عوام کی صحت سے کھلواڑ کر رہے ہیں اور کروڑوں کے بجٹ کا غلط استعمال کرتے ہوئے خود انہی کے دیے گئے نعرے سنہری تلنگانہ کو داغدار بنا چکے ہیں، جسے عوام قطعی برداشت نہیں کرے گی۔ اس موقع پر کانگریس کے بہت سارے لیڈرز وہاں پر موجود تھے، جیسے ضلع پریشد کے K ناگیش، وہاں کے پارٹی صدر K انل کمار ریڈی، کاؤنسلرز روی کمار، پرمود کمار کے ساتھ ساتھ دیگر لیڈرز J اپیندر ریڈی، B جہانگیر، ست نارائن وغیرہ وغیرہ۔ تلنگانہ کی ٹرائبل ویلفیئر منسٹر B ستیہ راٹھوڑ نے آج اپنی متعلقہ یونین منسٹری کی 2 روزہ نیشنل ٹرائبل ریسرچ کانکلیو ویڈیو کانفرنس میں شرکت کرتے ہوئے پسماندہ طبقات کے لیے کیے جانے والے اقدامات سے واقف کروایا اور مرکزی حکومت کی ساری اسکیمز کو روبہ عمل میں لانے کی بات بھی دہرائی۔ کووڈ-19 وائرس والے ماحول میں ایسی میٹنگ منعقد کرنے پر ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ یہ میٹنگ دامودر سنجیویہ سنکشنگ بھون میں رکھی گئی تھی، جہاں پر ان کے ساتھ موجود تھے ٹرائبل ویلفیئر کی کمشنر کرسٹینا، SC/ST گروکل سیکریٹری RS پروین کمار، STRI کے جوائنٹ ڈائریکٹر ستیہ نارائن وغیرہ وغیرہ۔ تلنگانہ کے پارلیمانی حلقے ملکاج گری کے کانگریسی MP ریونت ریڈی نے آج زبردست انداز میں کھل کر CM KCR اور آندھرا پردیش کے CM JM ریڈی پر زبردست تنقیدیں کی اور بتلایا کہ دونوں ریاستوں کی عوام کے لیے بدقسمتی کی ایک بڑی وجہ بن گئے ہیں جو ایسے CM ان ریاستوں کو ملے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سالوں سے عوام کو بہکا کر ایسے لوگ سطح حاصل کرتے رہے ہیں اور سطح حاصل کرنے کے بعد عوام کو لوٹ کر وہ گول ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا نہ کوئی موٹو ہوتا ہے اور نہ کوئی پلاننگ، بس یہ لوگ اپنا بھلا کر لیتے ہیں۔
یہ سی ایم کے سی آر جن کی مدد تحریک تلنگانہ میں لاکھوں لوگوں نے کی تھی، ابھی وہ بھوکے مر رہے ہیں اور سی ایم کے سی آر کے پاس ان سے ملنے کا وقت تک نہیں ہے۔ لہٰذا تلنگانہ اسٹیٹ ابھی آسمان سے گر کر کھجور میں اٹک گیا ہے، لہٰذا عوام کو ایک بار پھر ایسے لوگوں سے اسے آزاد کرانے کے لیے آگے آ جانا چاہیے۔ ضلع رنگا ریڈی کے شاہ آباد ٹاؤن میں واقع کے جی اے نیشنل لنک روڈ کے ایک حادثے میں راجیش ریڈی نامی ایک شخص کے ہلاک ہو جانے اور اس کے ایک دوسرے ساتھی کے شدید زخمی ہو جانے کی خبر ملی ہے۔ شاہ آباد پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ شہر حیدرآباد کے میئر بی رام موہن کی صدارت میں آج جی ایچ ایم سی اسٹینڈنگ کمیٹی کے ممبرز کی ایک میٹنگ بلائی گئی، جس میں شہر کے کچھ دیرینہ مسائل کے حل کے لیے بجٹ سینکشن کر دیا گیا، جس میں شامل رہے بیگم پیٹ میں ماڈل ہندو گریو یارڈ کی تعمیر، کارپوریٹر ڈویژنز کے لیے اسپورٹس میٹیریل کی خریدی کے لیے 2 لاکھ کی اجرائی، اسپورٹس اسٹارز کے لیے منتھلی پینشن اسکیم، اے بی سی اے آر پروگرام کے تحت اینٹی ریبیز ویکسینیشن، او آر آر 2 خواجہ گوڑا سڑک کی توسیع اور ایس آر ڈی پی کے تحت ایل بی نگر جنکشن سے بیرامل گوڑا تک یہاں والی سڑک کی بھی توسیع۔ کلین مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ یاقوت پورہ کے ایم ایل اے سید احمد پاشا قادری نے آج رین بازار کارپوریٹر میر واجد علی خان اور بہت سارے مجلسی کارکنوں کے ہمراہ اپنے حلقے کے بہت سارے علاقوں میں چلائے جانے والے ترقی یافتہ کاموں کا جائزہ لیا۔ خاص طور پر رین بازار ڈویژن اور تالاب چنچلم کے کاموں کے سلسلے میں بہت ساری ہدایات بھی جاری کی۔ کلین مجلس اتحاد المسلمین کے متمد اعلیٰ سید احمد پاشا قادری نے آج ایک تقریب میں حلقہ چار مینار کے شادی مبارک اسکیم کے بہت سارے درخواست گزاروں میں 1 کروڑ سے زائد کے چیکس تقسیم کیے۔ اس موقع پر بہت سارے علاقوں کے صدور و متمدین و حرکیاتی کارکن بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، اگر آپ ٹیکنالوجی کے دور میں رہتے ہوئے ٹیکنالوجی سے دور ہیں تو سوچئے مت، آئیے ایک بار خدمت کا موقع دیجیے۔ ہمارے یہاں برانڈڈ کمپیوٹرز، ڈیل، ایچ پی، لینووو، لیپ ٹاپ ایکسیسریز عمدہ کوالٹی نہایت ہی واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئر کی سہولت بھی موجود ہے۔ اگر آپ اپنے گھر، دکان، سوسائٹی، اسکول وغیرہ کو سیف اور کرائم فری بنانا چاہتے ہوں تو انسٹال کیجئے سی سی ٹی وی کیمرہ جو ایچ ڈی کلیئرٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ گزشتہ 10 سال سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتماد کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی beside ریان ہوٹل حیدرآباد۔ ڈائریکٹر سید راشد علی، فون 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن